बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 10th सब्जेक्ट इंग्लिश, चैप्टर नंबर 1। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एन एम्बॉडीमेंट ऑफ जस्टिस। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजस्सम इंसाफ। स्टार्ट करते हैं जरा से। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाइफ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी इज़ अ परफेक्ट मॉडल, एक मुकम्मल नमूना है, एंड एग्जाम्पल और मिसाल है फॉर द पीपल, लोगों के लिए, हु वांट, जो चाहते हैं, टू अटेन, हासिल करना, गुडनेस, अच्छाई, पीटी, नेकी, एंड सक्सेस, और कामयाबी इन देयर इंडिविजुअल, अपनी इनफरादी एज़ वेल एज़ सोशल लाइफ और समाजी ज़िंदगी में। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी उन लोगों के लिए मुकम्मल मिसाल और नमूना है जो अपनी इनफरादी और समाजी ज़िंदगी में अच्छाई, नेकी और कामयाबी हासिल करना चाहते हैं। पीपल कैन सीक लाइट, लोग रोशनी तलाश कर सकते हैं, फ्राम द मैसेज, पैगाम से, एट गाइडेंस, और रहनुमाई, फ्राम हिज लाइफ, और उनकी ज़िंदगी से। लोग इनके पैगाम से रोशनी और इनकी ज़िंदगी से रहनुमाई हासिल कर सकते हैं, टू अचीव परफेक्शन, तकमील हासिल करने के लिए, कमाल हासिल करने के लिए, इन मॉरल, अखलाकी, स्पिरिचुअल, रूहानी एंड सोशल एरियाज़ ऑफ लाइफ, और ज़िंदगी के समाजी शोबों। लोग ज़िंदगी के अखलाकी, रूहानी और समाजी शोबों में कमाल हासिल करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैगाम से रोशनी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। ही हैज़ सेट वेरी हाई एंड नोबल आइडियल्स, आपने बहुत आला और नेक म्यार कायम किए, थ्रू इस प्रैक्टिकल एग्जाम्पल, अपनी अमली मिसालों के ज़रिए, फॉर ऑल मैनकाइंड, तमाम इंसानियत के लिए, टू फॉलो इन एवरी फील्ड ऑफ लाइफ, ज़िंदगी के हर शोबे में पैरवी करने के लिए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रैक्टिकली प्रूव, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर साबित किया, डैट नो वन कुड बी मोर जस्ट एंड इक्विटेबल, कि कोई भी आप दैन द रसूल ऑफ अल्लाह अलमाइटी, कोई भी हज़रत अल्लाह ताला के रसूल से बढ़कर ज़्यादा मुनसिफ और आदल नहीं हो सकता। एज ए यंग ट्रेडर, बतौर नौजवान ताजर, ही अर्न गुड रेपुटेशन, आपने अच्छी शोहरत कमाई, बीइंग ऑनेस्ट, दयानतदार, फेयर, इंसाफ पसंद, एंड जस्ट बिजनेसमैन, मैं 5 मिनट्स एंड फेयर बिजनेसमैन, और मुनसिफ कारोबारी आदमी के तौर पर। बतौर नौजवान ताजर, आपने एक दयानतदार, इंसाफ पसंद और मुनसिफ कारोबारी आदमी के तौर पर अच्छी शोहरत कमाई। ही हैड ऑलवेज हैड फेयर एंड जस्ट डीलिंग्स, आपके हमेशा खरे और दयानतदाराना मामलात होते थे विद द पीपल, लोगों के साथ। वैन द काबा वाज बीइंग कंस्ट्रक्टेड, जब काबा तामीर किया जा रहा था, देयर अरोज अ डिस्प्यूट, एक झगड़ा नमूदार हो गया, अमंग द पीपल, लोगों में, रिगार्डिंग द ब्लैक स्टोन, हजर अस्वद के बारे में। ही एडवाइज द मोस्ट इक्विटेबल प्लान फॉर द सेटिंग ऑफ ब्लैक स्टोन, आपने हजर अस्वद की तनसीब के लिए इंतहाई मुनसफाना मनसूबा पेश किया। दिस प्लीज्ड एवरीवन, इसने हर एक को खुश कर दिया, एंड सेव्ड दैम फ्रॉम ट्राइबल कॉन्फ्लिक्ट, और उनको कबायली जंग से बचा लिया। एज हेड ऑफ स्टेट ऑफ मदीना, मदीना की रियासत के सरबराह के तौर पर, ही डिसाइडेड ऑल केसेस ऑन मेरिट, आप तमाम मामलात का फैसला म्यार पर करते थे, विद जस्टिस, इंसाफ के साथ, एंड इक्विटी, और अदल के साथ, रिस्पेक्टिव, बालातर होकर, कलर, रंग, क्रीट, मसलिक और रेस या नस्ल, आप रंग, मसलिक और नस्ल से बालातर होकर तमाम मामलात का फ़ैसला इंसाफ के साथ किया करते थे। वंस अ कुरैश वूमेन वाज फाउंड गिल्टी, एक दफ़ा एक कुरैश की औरत मुजरिम पाई गई ऑफ स्टीलिंग, चोरी की। सम पीपल वांटेड, कुछ लोग चाहते थे, टू सेव हर, उसको बचाना, फ्रॉम पनिशमेंट, सज़ा से, इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट, हिफाजत करने के लिए, द ऑनर ऑफ द कंट्री, फैमिली ऑफ कुरैश के ख़ानदान की इज़्ज़त की हिफाजत के लिए उसको सज़ा से बचाना। दे आस्क्ड हज़रत उसामा बिन ज़ैद, उन्होंने हज़रत उसामा बिन ज़ैद से कहा, टू इंटरसीड ऑन हर बिहाफ, के वो उसकी अपनी तरफ से सिफारिश कर दें। हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिक्वेस्टेड होली प्रॉफिट
صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسامہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی ٹو فارگیو ہر کہ اس کو معاف کر دے. The holy prophet very furiously said, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت غصے سے کہا, بنی اسرائیل was ruined, بنی اسرائیل تباہ ہو گئی because of this, اس کی وجہ سے. They applied law to the poor, انہوں نے غریبوں کے لیے قانون نافذ کیا, and forgave the rich, اور امیروں کو معاف کر دیا. During the sermon, خطبے کے دوران, an Ansari seeing some men, ایک انصاری نے کچھ آدمیوں کو دیکھا, فرام دا ٹرائب آف بنو سالبہ کے کچھ آدمیوں کو دیکھا, سٹنگ بیٹھے ہوئے تھے, دیر وہاں پہ, اسٹوڈ کھڑا ہو گئے, اینڈ پوائنٹڈ ٹورڈز دیم, اور ان کی طرف اشارہ کیا, اینڈ سیڈ, اور کہا, او میسنجر آف اللہ, اور اللہ کے رسول, دیئر اینسسٹرز, ان کے آبا اجداد, کلڈ اے ممبر آف آور فیملی, ان کے آبا اجداد نے ہمارے خاندان کے ایک فرد کو قتل کیا, مارا. وی اپیل ٹو یو, ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں, ٹو گیٹ ون آف دیم ہینگ, کہ اس میں سے کسی ایک کو پھانسی دی جائے, ان ایکسچینج فار دیٹ, اس کے بدلے میں. دا ہولی پرافٹ پیس بی اپون ہم ریپلائڈ, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا, دا ریونج آف فادر کین ناٹ بی ٹیکن آن ہز سن, باپ کا بدلہ بیٹے سے نہیں لیا جا سکتا. دا ہولی پرافٹ پیس بی اپون ہم واز سو ویل نون, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتنے مشہور تھے فار ہز جسٹس, اپنی انصاف کے لیے, ڈیٹ ایون دا جوز, حتیٰ کہ یہودی, ہو ور ہز بیٹر اینیمیز, جو آپ کے بدترین دشمن تھے, براڈ دیئر سوٹس, وہ اپنے مقدمات لایا کرتے تھے, ٹو ہم, ان کے پاس, اینڈ ہی ڈیسائیڈڈ کیسز, اور آپ معاملات کا فیصلہ کیا کرتے تھے, ان اکارڈنس, مطابق, ود دا جوش لا, یہودی قانون کے, اور آپ ان کے معاملات کا فیصلہ یہودی قانون کے مطابق کیا کرتے تھے. ہی ویری اسٹرکٹلی فالوڈ, آپ بڑی سختی سے پیروی کرتے تھے, دا کمانڈمنٹ آف اللہ, اللہ کے حکم کی. اف دے کم ٹو یو, اگر وہ آپ کے پاس آتے ہیں, ایدر جج بٹوین دیم, یا تو ان کے درمیان فیصلہ کر دیں, آر ڈکلائن ٹو انٹرفیئر, یا مداخلت کرنے سے انکار کر دیں. اف یو ڈکلائن, اگر آپ انکار کرتے ہو, دے کین ناٹ ہرٹ یو ان لیسٹ, تو وہ آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے. کمپلیٹ لیسن کر لیتے ہیں آج, اس کو پھر یاد کیجیے گا اچھی طرح سے. اف یو جج, اگر آپ فیصلہ کرتے ہیں, جج ان اکویٹی, انصاف سے فیصلہ کریں, بٹوین دیم, ان کے درمیان, فار گاڈ لوز دوز, اللہ پاک ان سے محبت کرتا ہے, ہو ججز ان اکویٹی, جو انصاف سے فیصلہ کرتے ہیں. جسٹس ڈیمانڈس, انصاف مطالبہ کرتا ہے, دیٹ اٹ شوڈ بی اپہیلڈ, اس کو برقرار رکھا جائے, ان آل سرکمسٹانسز, تمام قسم کے حالات میں, ایون اف اٹ گوز اگینسٹ ونس اون سیلف, اگر یہ حتیٰ کہ کسی کے اپنے, فار ونس فیملی, اس کے خاندان کے, آر ریلیشنز, یا رشتہ دار کے خلاف, حتیٰ کہ یہ کسی کے اپنے, اس کے خاندان, یا اس کے رشتہ دار کے بھی خلاف. آل آف ہز لائف, اپنی پوری زندگی, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ججڈ, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کیا, ادر پیپلس افیئر, دوسرے لوگوں کے معاملات کا, وتھ جسٹس, انصاف کے ساتھ, اینڈ ٹولڈ ہز کمپینینز, اور اپنے ساتھیوں کو بھی کہا, ٹو بی جسٹ, منصف ہونے کے لیے. اٹ از رپورٹڈ, یہ روایت کیا ہے, بائی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی سے روایت ہے, دیٹ اللہ's میسنجر سیڈ, کہ اللہ کے پیغمبر نے فرمایا, وین ٹو مین, جب دو آدمی, کم ٹو یو, آپ کے پاس آئیں, فار ججمنٹ, انصاف کے لیے, نیور ڈیسائڈ ان فیور, کبھی فیصلہ مت کرو حمایت میں, آف ون, کسی ایک کی, وداؤٹ ہیئرنگ, بغیر سنے, دا آرگومنٹس, دلائل آف ادر, تو دوسرے کے دلائل سنے بغیر کسی ایک کی حمایت میں فیصلہ مت کرو. اٹ از دین موسٹ لائکلی, یہ بہت ممکن ہے, دیٹ یو ول نو دا ٹروتھ, کہ آپ حقیقت کو پہنچ جاؤ, کہ آپ سچائی کو جان لو. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رپورٹڈ, اللہ's میسنجر, حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے پیغمبر کا پیغام روایت کیا.
Any ruler, कोई हुक्मरान और जज या मुंसिफ who closes his door, जो अपने दरवाजे बंद कर लेता है on the poor, गरीबों पर, the needy, ज़रूरतमंदों पर, and destitute और मोहताजों पर. God closes his door, अल्लाह पाक अपने दरवाजे बंद कर लेता है on him, उस पर, when he becomes needy, जब वो ज़रूरतमंद होता है, and destitute और मोहताज. While हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was on his deathbed, बिस्तर मर्ग पर थे, he proclaimed, आपने ऐलान किया, if I owed something to anyone, अगर मैंने किसी से कोई कर्ज लिया है, ओमीन कर्ज, और if I wronged any person, अगर मैंने किसी शख्स के साथ ज़्यादती की, if I damaged anyone's property, मैंने किसी की जायदाद को नुकसान पहुँचाया, और ऑनर या इज़्ज़त को, my person मेरी ज़ात, my honor मेरी इज़्ज़त, and my property और मेरी जायदाद are here यहाँ पे, he may take revenge, वो बदला ले सकता है on me, मुझसे, in this world, इस दुनिया में. There was complete silence, मुकम्मल खामोशी थी. Only one person demanded, सिर्फ एक शख्स ने मुतालबा किया, a few dirhams, चंद दिरहम का, which were paid to him, जो उसको अदा कर दिए गए. Allah's messenger proved, अल्लाह के पैगंबर ने साबित किया, by his own example, अपनी मिसालों से, that no one could be more firm and justice, कोई भी than him, उनसे बढ़कर ज़्यादा पुख्ता और मुनसिफ नहीं हो सकता. Even it was against his own interest, हत्ता कि ये आपके अपने मुफाद, or the interest of those, या उनके मुफाद, who were near and dear to him, जो उनको बहुत ज़्यादा प्यारे थे, हत्ता कि ये आपके अपने मुफाद या के ख़िलाफ़ हो, या उनके मुफाद के ख़िलाफ़ है जो आपके अजीज़ करीबी रिश्तेदार हो. He decided every case, आपने हर केस का फैसला किया, हर मामले का फैसला किया. Brought him, जो उनके पास लाया गया, by friend, दोस्त की तरफ से, और foe, या दुश्मन की तरफ, with justice, इंसाफ के साथ, without fear of favor, बगैर हमायत के, खौफ के. A person of such magnitude, ऐसी अज़मत वाला शख्स, ट्रांसेंड्स, मावरा होता है, बालातर होता है, बैरियर्स, रुकावटों से, ऑफ टाइम, वक्त की, एंड स्पेस, और खला की. ऐसी अज़मत वाला शख्स वक्त और खला की रुकावटों से बालातर होता है, यानी ज़मानो मकान की बंदिशों से आज़ाद होता है. पीपल ऑफ ऑल एजेस, तमाम अदवार के लोग, कैन फाइंड समथिंग, कुछ हासिल कर सकते हैं, इन हिज लाइफ, उनकी ज़िंदगी से, टू प्रोवाइड दैम विद गाइडेंस, रहनुमाई हासिल करने के लिए, इन देयर वेरियस फील्ड्स ऑफ एक्टिविटी, अपनी सरगर्मी के मुख्तलिफ शोबों में, अपनी सरगर्मी के मुख्तलिफ शोबों में तमाम अदवार के लोग आपकी ज़िंदगी से रहनुमाई हासिल करते हैं. द होली कुरान क्लियरली मेंशंस, कुरान पाक वाज़े तौर पर बयान करता है, दिस एस्पेक्ट ऑफ हिज लाइफ, उनकी ज़िंदगी के इस पहलू को. इंडीड इन द रसूल ऑफ अल्लाह, हकीकत में अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यू हैव गुड एग्जाम्पल, आप एक अच्छी मिसाल हो, टू फॉलो, पैरवी करने के लिए, फॉर हिम, उनके लिए, हु होप्स फॉर मीटिंग विद अल्लाह, जो अल्लाह से मुलाकात, जो उम्मीद रखता है अल्लाह से मुलाकात की, एंड लास्ट डे, और आखिरी दिन की, एंड रिमेंबर्स अल्लाह मच, और अल्लाह को बहुत ज़्यादा याद करते हैं. कि हकीकत तुम्हारे लिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात एक बेहतरीन नमूना है उस शख्स के लिए जो अल्लाह से मुलाकात, यौम आखिरत की उम्मीद और अल्लाह ताला को कसरत से याद करता है. ठीक है जी, ये कंप्लीट लेसन है, तो इसकी ट्रांसलेशन मुकम्मल तौर पर याद कीजिएगा. जो टफ वर्ड्स हैं उनके मीनिंग्स लिख लीजिएगा. अगर किसी मीनिंग की कोई समझ नहीं आ रही हो, कोई प्रॉब्लम हो, तो वो मुझे टेक्स्ट कर दीजिएगा गूगल क्लासरूम में, तो मैं उस मीनिंग का ना वो आंसर दे दूँगा. सेकेंडली, मैंने आपको एसेस के नोट्स दिए थे अपने, ठीक है, तो वो आप लोगों ने काइंडली एक एक ऐसे याद करके अपने रजिस्टर पे लिख के अपने घर रखना है. फिर एज ए असाइनमेंट मैं मंगवाऊँगा और उसको मैं चेक कर दूँगा. लेकिन आप लोगों ने मुकम्मल कंप्लीट, आप लोगों के पास टाइम है अभी, ठीक है. जब स्कूल ओपन होंगे तो बहुत शॉर्ट टाइम होगा हमारे पास.
ہم نے کہہ لیں کہ اگر نیکسٹ منتھ ہمارے اسکول اوپن ہوتے ہیں تو ہمارے پاس یہ 4-5 مہینے ہو گئے 10th کلاس کی پریپریشن کے لیے. اس کے اندر ہم نے مکمل تیاری کرنی ہے. تو جو بھی آپ کے پاس لیکچرز آ رہے ہیں تو ان کو اچھی طرح سے تیار کریں, ان کے نوٹس بنائیں اور ان کو پراپر تیار کر کے رکھیں, تاکہ جیسے ہی اسکول اوپن ہو بجائے ہم اپنا ٹائم ویسٹ کرنے کے ہم پراپرلی اس کو یاد کر کے نیکسٹ فیز پہ جا سکیں. فرسٹ لیسن سے اسٹارٹ کیا تھا, کمپلیٹ ہو گیا ہے. تو نیکسٹ لیکچر میں ہم اس کی ایکسرسائز میں وہ کروا دوں گا. تو جو اس کے کویشچن آنسرز ہیں ان کے میرے پاس نوٹس بنے ہوئے ہیں. جب ہم آپ کو نیکسٹ ورک دیں گے نا تو وہ میں آپ کو 6 یونٹ کے کویشچن آنسر کے نوٹس وہ پرووائڈ کر دوں گا. وہ آپ لوگوں نے اکٹھے یاد کر لینے ہیں. ٹرانسلیشن اور پلس ایکسرسائز وہ میں آپ کو ساتھ ساتھ لیکچر دیتا رہوں گا. تو وہ جیسے جیسے لیکچر آتے رہیں گے وہ ایسے ایسے آپ اس کو نا یاد کرتے رہیں گا. روٹین آپ تک پہنچ گئی ہوگی ہماری کہ ہم نے جو نیا اپنا سلیبس کا سیٹ اپ بنایا ہے, شیڈول بنایا ہے کلاس کا. 3 کلاسز ایک دن ہوا کریں گی, 3 ایک دن ہوا کریں گی. ٹھیک ہے کہ سپوز آج اگر آپ کی فزکس, کیمسٹری اور اردو کی کلاس ہے تو کل کو اگلے دن آپ کی انگلش, میتھ اور بایو کی ہوا کرے گی, ساتھ میں کمپیوٹر کی کلاس. 10 بجے سے 12 بجے کا ٹائم ہے. اس کے دوران آپ کے گوگل کلاس روم پر لیکچر اپلوڈ ہو جایا کریں گے. ٹھیک ہے, ان کے دوران کسی پرابلم کی وجہ سے, کوئی نیٹ کی خرابی کی وجہ سے لیٹ نہ ہو, ورنہ ہماری 100% ٹرائی یہی ہوگی کہ ہم اس دوران آپ کے لیکچرز اپلوڈ کر دیا کریں گے. ٹھیک ہے جی, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.